नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे पी न्यूज। मैं हूं महविश मक्की। पेश है दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। जम्मू कश्मीर के लोग वजीर आला उमर अब्दुल्ला के बारे में परेशान है आगा रूहुल्ला। जम्मू कश्मीर हुकूमत मरकज से नहीं लड़ सकती, फारूक अब्दुल्ला का आगा रूहुल्ला को जवाब। हमारा दहली असेंबली से कोई ताल्लुक नहीं है, वजीर आला उमर अब्दुल्ला का बयान। इत्तेहाद का मकसद लोकसभा इंतखाबात के लिए नहीं, मुल्क को मजबूत बनाना था, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। आज असेंबली का निज़ाम पहले के मुकाबले में बहुत मुख्तलिफ है, वजीर आला उमर अब्दुल्ला। तमाम मुलाजमीन को यौम जमहूरियत की तकरीब में शिरकत की हिदायत, सरकारी हुक्मनामा जारी। रियासत की बहाली में ताखीर क्यों, कांग्रेस वफद का लेफ्टिनेंट गवर्नर से मुलाकात में सवाल। और दिन में धूप और रात को शदीद सर्दी, ये है कश्मीर का मौसमी सूरत हाल। अब खबरों की तफसील। नाज़रीन, पार्लियामेंट मेंबर आगा रूहुल्ला मेहदी ने कहा कि वजीर आला उमर अब्दुल्ला को नई दिल्ली के नुमाइंदे के तौर पर देखा जाने का खतरा है, जब तक कि वो जम्मू कश्मीर को आर्टिकल 370 और रियासत का दर्जा बहाल करने की जदोजहद की क़यादत नहीं करते। वजीर आला उमर अब्दुल्ला की रिहाइशगाह के बाहर एहतजाज में शिरकत पर पार्टी के साथियों की तरफ से तनकीद का सामना कर रहे पार्लियामेंट मेंबर आगा रूहुल्ला मेहदी ने कहा कि कश्मीर न सिर्फ मायूस है बल्कि वजीर आला उमर अब्दुल्ला के बारे में भी परेशान है। आगा रूहुल्ला ने कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस को माजी के मुकाबले इस बार मुख्तलिफ मैंडेट मिला है। इसके पीछे दफा 370 की मनसूखी है, चूंकि ये एक सियासी पैगाम है और 5 अगस्त 2019 के बाद किए गए फैसलों की सियासी नापसंदगी है। वहीं आगा रूहुल्ला के हालिया रिमार्क्स का जवाब देते हुए डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि उमर अब्दुल्ला जम्मू कश्मीर के वजीर आला है। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि आगा रूहुल्ला को वो कहने दे जो वो सोचते हैं, लेकिन उमर अब्दुल्ला अवाम के वजीर आला है। फारूक अब्दुल्ला ने मरकज और जम्मू कश्मीर हुकूमत के दरमियान ताउन की अहमियत पर जोर देते हुए कहा कि दोनों को तनाज़ात में उलझने के बजाय मिलकर काम करना होगा। हम मरकज के साथ तसादुम नहीं चाहते, अगर हम लड़ना शुरू कर दे तो आवाम के मसाइल कैसे हल करेंगे। उन्होंने कहा कि हम बीजेपी के साथ नहीं हैं, लेकिन हमें जम्मू कश्मीर की तरक्की के लिए मरकजी हुकूमत के साथ मिलकर काम करना है। किसने कहा? राहुल वो कह रहे हैं कि उनकी अपनी जबान है, अपनी सोच है। उमर अब्दुल्ला लोगों का चुनाव मंत्री है और वो किसी के इशारों पे नहीं चलता, वो लोगों के इशारों पे चलता है। और जैसे बात सोचते हैं उनको गलतफहमी से निकलना चाहिए। हमने दिल्ली से लड़ाई नहीं करनी है, हम दिल्ली से मिलके चलना है, इस रियासत की मुश्किलों को दूर करना है। हमने लड़ाइयाँ नहीं लड़नी है। जो लड़ाइयाँ लड़ना चाहते हैं लड़ें लड़ाइयाँ, फिर बताइए लोगों के काम कैसे होंगे, कैसे उनकी मुश्किलें दूर होंगी। हमारे यहाँ बेकारी इतनी है कि पूछिए मत, बदहाली है। हमारे अस्पतालों की हालत देखिए, स्कूलों की हालत देखिए। हमारे यहाँ टीचरों की ज़रूरत है, डॉक्टरों की ज़रूरत है, पैरामेडिकल स्टाफ की ज़रूरत है, हर चीज़ की ज़रूरत। क्या हमने लड़ाइयाँ लड़नी है और फिर काम निकालना है? नहीं साहब, हम लोग बीजेपी वाले नहीं हैं, ना में इनसे कोई ताल्लुक़ है। मगर सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स का एक तरीका है काम करने का, उसमें स्टेट्स की मदद करना सेंटर का फ़र्ज़ है। हम लड़ाई करने के लिए नहीं आए, जिन्हें लड़ाई लड़नी है वो लड़ लें लड़ाई। वही उमर अब्दुल्ला ने कहा कि आज असेंबली का निज़ाम पहले के मुकाबले में बहुत मुख्तलिफ है। आज की इस असेंबली में क्या इख्तियारात हैं, किस तरह काम करना है और बिजनेस रूल्स क्या होंगे। इसके लिए असेंबली के स्पीकर ने ओरिएंटेशन प्रोग्राम रखा है और डिप्टी चेयरमैन राज्यसभा भी इस प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए आए हैं और मुझे उम्मीद है कि हाउस के मेंबर बहुत अच्छे तरीके से काम करेंगे। सबके लिए ये फर्स्ट टाइम है। जैसे मैंने आज अपनी तकरीर के दौरान कहा, बेशक हम में से कई सारे ऐसे मेंबर हैं जो इससे पहले भी इस हाउस के मेंबर रहे हैं, लेकिन वो जम्मू कश्मीर रियासत थी, आज निज़ाम अलग है। तो इस निज़ाम में ये समझना कि हमें किस तरह काम करना है, असेंबली के क्या इख्तियारात हैं और इस नए निज़ाम में प्रोसीजर्स क्या रहेंगे, उस चीज़ के लिए ऑनरेबल स्पीकर साहब ने ओरिएंटेशन का प्रोग्राम रखा और डिप्टी चेयरमैन राज्यसभा वो आए इसमें शिरकत करने के लिए। ऑनरेबल मेंबर्स का, उनके तजुर्बे का मुझे उम्मीद है फ़ायदा होगा और आने वाले सेशन में एक बहुत
بہت بہتر انداز میں آنریبل MLAs جو ہیں لوگوں کی نمائندگی کر پائیں گے. انڈیا اتحاد صرف انتخابات تک محدود نہیں ہے بلکہ اس کا مقصد ملک کو مضبوط کرنا ہے. ان باتوں کا اظہار ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے آج جموں میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کیا. انہوں نے کہا کہ یہ اتحاد ملک کو مضبوط کرنے اور ہندوستان کے اندر نفرت کو ختم کرنے کے لیے بنایا گیا تھا. دہلی میں عام آدمی کے سپورٹ پر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے کہا کہ ملک بھر میں اتحاد کا مقصد صرف لوک سبھا انتخابات کے لیے نہیں تھا بلکہ اس کا مقصد ملک کو مضبوط بنانا تھا. اور جو لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ اتحاد صرف پارلیمانی انتخابات کے لیے بنایا گیا ہے انہیں اس غلط فہمی سے باہر آنا چاہیے. الائنس کا معاملہ ہے. الائنس کا معاملہ الائنس ہر چیز کے لیے ہے. کوئی کہے کہ میں ایسی کی جگہ صرف اس کے لیے ہے وہ غلط ہے. میں سمجھتا ہوں ان کو یہ سوچنا چاہیے, ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے, نہیں تو الائنس ہوگی نہیں. الائنس صرف الیکشن لڑنے کے لیے نہیں ہے. الیکشن الائنس بھارت کو مضبوط کرنے کے لیے اور بھارت سے یہ نفرت نکالنے کے لیے بھی ہے. اور جو یہ کہیں گے کہ یہ صرف پارلیمنٹری الیکشن کے لیے ہے اس غلط فہمی سے نکل آئے, پھر کوئی الائنس نہیں ہے. جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے کہا کہ عام آدمی پارٹی, کانگریس اور دیگر سیاسی جماعتوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ دہلی اسمبلی انتخابات میں BJP کے ساتھ کیسے لڑنا ہے. عمر نے کہا کہ ہمارا دہلی اسمبلی انتخابات سے کوئی تعلق نہیں ہے. عام آدمی پارٹی, کانگریس اور وہاں کی سیاسی جماعتوں کو یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ BJP کے ساتھ کس طرح بہتر طریقے سے لڑنا ہے. عمر عبداللہ نے نامہ نگاروں کے ایک سوال پر کہا کہ ہندوستانی اتحاد کانگریس کے مقابلے عام آدمی کو زیادہ حمایت فراہم کر رہا ہے. کہہ سکتا ہوں کیونکہ ہمارا دلی کے الیکشن سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. عام آدمی پارٹی, کانگریس اور وہاں جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں گراؤنڈ پہ وہ طے کریں کہ BJP کا مقابلہ کس طرح سے سب سے بہتر طریقے سے کیا جا سکتا ہے. اس سے پہلے 2 بار لگاتار عام آدمی پارٹی کی وہاں پہ کامیابی رہی. اس بار دلی کے لوگ کیا فیصلہ کریں گے اس کے لیے ہمیں انتظار کرنا ہوگا. جہاں تک مجھے یاد ہے اس پہ کوئی وقت کی سیما لگائی نہیں گئی تھی. اور بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ کیونکہ انڈیا بلاک کی کوئی میٹنگ بلائی نہیں جا رہی ہے تو اس میں کوئی کلیئرٹی نہیں ہے, نہ لیڈرشپ کو لے کے, نہ ایجنڈا کو لے کے, نہ آگے کیا ہم رہیں گے یا نہیں رہیں گے اس کو لے کے. شاید دلی کے انتخابات ہو جائیں اس کے بعد اچھا یہ ہوگا کہ انڈیا بلاک کے تمام جو حصے دار ہیں ان کو بلایا جائے اور اس پہ کلیئرٹی ہو. اگر یہ صرف پارلیمنٹ الیکشنز کے لیے تھا اس کو وائنڈ اپ کریے, پھر ہم اپنا کام الگ سے کریں گے. اگر پارلیمنٹ الیکشن کے بعد یہ اسمبلی کے لیے بھی ہے تو پھر ہمیں مل کے کام. جموں کشمیر حکومت نے اپنے تمام ملازمین کو یوم جمہوریہ کی تقریب میں اپنے سرکاری فرائض کے حصے کے طور پر شرکت کرنے کی ہدایت کی ہے. کہا گیا کہ یوم جمہوریہ تقریب جموں کے مولانا آزاد اسٹیڈیم میں منعقد ہوگی جس میں لیفٹیننٹ گورنر تقریب کی صدارت کریں گے اور پریڈ سے سلامی لیں گے. ایک سرکاری حکم نامے میں انتظامیہ نے اس بات پر زور دیا کہ تمام شعبے جات کے سربراہان, HODs اور PSUs کے چیف ایگزیکٹو اپنے ماتحت عملے کے ساتھ تقریب میں اپنی موجودگی کو یقینی بنائیں گے. کانگریس کے ایک وفد نے گزشتہ شام راج بھون میں لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا سے ملاقات کی اور ریاست کا درجہ بحال کرنے کے وعدے کو پورا کرنے میں تاخیر, بزنس رولز میں دیری اور کٹرا روپ وے پروجیکٹ کی مخالفت پر بات کی. وفد نے یہ بھی مطالبہ کیا کہ پولیس اور دیگر ملازمتوں میں زیادہ عمر کے نوجوانوں کے لیے عمر میں رعایت کے ساتھ ساتھ تمام آسامیوں کو پُر کرنے کے لیے بھرتی کے عمل کی تیزی کی بھی بات کی ہے. جموں کشمیر کانگریس کے ورکنگ صدر رمن بلہ کی قیادت میں وفد نے لیفٹیننٹ گورنر کو جموں کے خطے کے لوگوں کو درپیش مختلف اہم مسائل سے بھی آگاہ کیا. محکمہ موسمیات نے کہا کہ رات کے وقت مطلع صاف رہنے کی وجہ سے گزشتہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت ایک بار پھر گر گیا, کیونکہ سری نگر میں کل رات کم سے کم درجہ حرارت -4.4 ڈگری ریکارڈ کیا گیا, جبکہ گلمرگ میں جمعرات کو کم سے کم درجہ حرارت -9.6, پہلگام میں -10.4 ڈگری ریکارڈ کیا گیا. وہی محکمہ موسمیات کے ایک بیان میں کہا گیا کہ 9 اور 10 جنوری کو موسم عام طور پر ابر آلود اور خشک رہ سکتا ہے, جبکہ 11 جنوری کو جموں علاقوں میں ہلکی بارشیں اور یہاں وادی کشمیر میں پھر سے برف باری ممکن ہے. ناظرین, اسی کے ساتھ آج کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. گر خدا لایا. پی نیوز کو لائک, شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. دیجیے اپنی میزبان محوش مکین کو اجازت. خدا حافظ.